اس کی خاموش مزاجی میں ترنم ہوگا، بے زباں ہو کے بھی سلطان تکلم ہوگا، بے زباں ہو کے بھی سلطان تکلم ہوگا۔ حرملانے تو کبھی خواب میں سوچا ہی نہ تھا، اس کے مرنے کا سبب ایک تبسم ہوگا۔ حرملانے تو کبھی خواب میں سوچا ہی نہ تھا، اس کے مرنے کا سبب ایک تبسم ہوگا، اس کی خاموش۔ دیکھیے جب سارے شعراء موجود ہو تو نظامت کی خاص ضرورت نہیں ہوتی، لیکن چونکہ ایک سلسلے کو جوڑنے کے لیے چین میں ایک موڑ کی ضرورت ہوا کرتی ہے۔ مکمل تلاوت قرآن مجید سے محفل مسرت کا آغاز ہو چکا ہے۔ اب اس کے کہ میں اس نورانی سلسلے کی کاروے کو آگے بڑھاؤں، میری مؤدبانہ گزارش ہے اچھے اچھے چہرے اندر بیٹھے ہیں، انہیں دیکھنے کے لیے اندر تشریف لے آئیں۔ صلوات پڑھیں مکی محمد آل محمد۔ تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو قبل کے لیے۔ تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو قبل کے لیے۔ میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، کہ جس کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے۔ مدح اہل بیت علیہ السلام اور یہ پرنور ساتیں، راتیں، اوقات، سماعتیں جو آپ کے سامنے سے گزر رہی ہیں، ان تمام سلسلے کو، ان تمام روشنیوں کو، تمام نورانیوں کو، تمام رحمتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نعت پاک کے لیے بڑے ہی ادب و احترام سے گزار ہوں محترم جناب منتظر صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ رسول اکرم میں اپنی بہترین آواز سے نذرانِ عقیدت کے پھول نشاور کریں۔ آپ حضرات پوری بیداری کے ساتھ ان کے استقبال میں نعرے صلوات پڑھیں۔ نعت رسول پاک سنانا سب کے بس کی بات نہیں، نعت رسول پاک سنانا سب کے بس کی بات نہیں، پاکیزہ کردار بنانا سب کے بس کی بات نہیں، پاکیزہ کردار بنانا سب کے بس کی بات نہیں، اور اپنے جیسا کہنے والوں تم نے کبھی یہ سوچا ہے، اپنے جیسا کہنے والوں تم نے کبھی یہ سوچا ہے، چاند کے دو کر کے دکھلانا سب کے بس کی بات نہیں، چاند کے دو کر کے دکھلانا
बस की बात नहीं। और अर्श मोहल्ला आपका जाना, राज था ये में राज बहाना। अर्श मोहल्ला आपका जाना, राज था ये में राज बहाना। एक ही शबों में आना जाना, सबके बस की बात नहीं। एक ही शबों में आना जाना, सबके बस की बात नहीं। और कुछ अशार मुलाकात कमाएं। अहले बसीरत की बस्ती का अंधा पहरेदार है। कैसा अत्याचार है ये, कैसा अत्याचार है, कैसा अत्याचार है ये, कैसा अत्याचार है। अपन बैठा सिद्दीक़ अकबर, झूठ से लेकिन आता है। मीठी मीठी बातें करके पब्लिक को बहलाता है। मीठी मीठी बातें करके पब्लिक को बहलाता है। और बाग फिदक का छीनने वाला, बाग फिदक का छीनने वाला दीन का ठेकेदार है। कैसा अत्याचार है ये, कैसा अत्याचार है, कैसा अत्याचार है ये, कैसा अत्याचार है। हम हैं नबी के चाहने वाले, उनकी आल के शैदाई। हम हैं नबी के चाहने वाले, उनकी आल के शैदाई। कहते हैं कुछ लोग मगर सरकार दो आलम को पाई। नाते नबी हम पढ़ते नहीं है, ऐसा कुछ प्रचार है। कैसा अत्याचार है ये, कैसा अत्याचार है। बड़े अच्छे अच्छे अशार आपकी समातों के हवाले कर रहे थे। जुल्म और बर्बरियत की बात कर रहे थे। जब भी अत्याचार, जुल्म, गस्ब की बात चलती है तो बाग़ फिदक का तज़किरा ज़हन में रहता है। शेर फातिमा की खाकर फिदक का माल जो चालाक हो गए, खाकर फिदक का माल जो चालाक हो गए, दोज़ख की ऐसे लोग ही खुराक हो गए। खाकर फिदक का माल जो चालाक हो गए। अभी आपको हैरत हो रही है कि महफिल हो रही है, क्या हो रही है? खाकर फिदक का माल जो चालाक हो गए, दोज़ख की ऐसे लोग ही खुराक हो गए। जितने मुनाफिकीन विलाए अली के थे, मुरझाए टूटे फूटे गिरे खाक हो गए। जितने मुनाफिकीन विलाए अली के थे, मुरझाए। और अगर बात आएगी तो शेर सुनिए कि अली की मदह का दीवान पढ़ रहा हूं मैं, मुझे ना टोकिए कुरान पढ़ रहा हूं मैं। अली की मदह का दीवान पढ़ रहा हूं मैं, मुझे ना टोकिए कुरान पढ़ रहा हूं मैं। है ऐसा आंखों में इश्क़ मोहम्मदी का खुमार, खुदा के नाम शेर फरमाए, मुझे ना टोकिए कुरान पढ़ रहा हूं मैं। है ऐसा आंखों में इश्क़ मोहम्मदी का खुमार, सुलेमान लिखा है सलमान पढ़ रहा हूं मैं। बड़े ही अदब व एहतराम से गुज़ारिश हूं मोहतरम जनाब अब्बास मेहदी साहब से कि वो आए और अपने अशार शामिल को मिलते। दो शायर शायद यहाँ से बैठते हैं, जीती जागती सलवात के साथ आप उनका इस्तकबाल करें और जोश खरोश के साथ समाअत करें, ताकि ये नजफ महफिल हो रही है इसकी का सवाब हम सबको मिले और हमारे बावजदाद को मिले। बुलंद तरीन नारे सलवात पढ़ते हैं। इमाम मोहम्मद तकी इस्लाम के हवाले से मतलब सवाल फरमाएं। कैसे बयां हो मुझसे जो अजमत तकी की है, कैसे बयां हो मुझसे जो अजमत तकी की है, लाजिम तमाम खल्क पे ताअत तकी की है। फरमाएं कि आने लगे मलाइका फर्शे जमीन पर,
آنے لگے ملائکہ فرش زمین پر، معلوم جب ہوا انہیں مدحت تقی کی ہے، معلوم جب ہوا انہیں مدحت تقی کی ہے۔ اور سمجھ فرمائے کہ بغض و حسد نکال دو آ کر گلے ملو، بغض و حسد نکال دو آ کر گلے ملو، خوشیاں مناؤ آج ولادت تقی کی ہے، خوشیاں مناؤ آج ولادت تقی کی ہے۔ اور جو ہیں منافقین ذرا دور ہی رہیں، جو ہیں منافقین ذرا دور ہی رہیں، بزم ولائے پاک میں شرکت تقی کی ہے، بزم ولائے پاک میں شرکت تقی کی ہے۔ اور رہتی ہے دور چاہنے والوں سے ہر بلا، رہتی ہے دور چاہنے والوں سے ہر بلا، ہم پر نظر ہمیشہ سے حضرت تقی کی ہے، ہم پر نظر ہمیشہ سے حضرت تقی کی ہے۔ وہ حق کے راستے سے بھٹکتے نہیں کبھی، حاصل جنہیں بھی آج قیادت تقی کی ہے۔ اور پایا لقب جواد کا نوے امام نے، پایا لقب جواد کا نوے امام نے، معروف دو جہاں میں سخاوت تقی کی ہے، معروف دو جہاں میں سخاوت تقی کی ہے۔ اور نام و نشان مٹ گیا اے معتصم تیرا، تاریخ کے آئینے میں سماعت فرمائے کہ نام و نشان مٹ گیا اے معتصم تیرا، قلب بشر پہ اب بھی حکومت تقی کی ہے، قلب بشر پہ اب بھی حکومت تقی کی ہے۔ مامون کی سواری سے بے خوف ہیں امام، توجہ طالبوں، مامون کی سواری سے بے خوف ہیں امام، تفلی میں جد کے جیسی شجاعت تقی کی ہے، تفلی میں جد کے جیسی شجاعت تقی کی ہے۔ اور یحییٰ کو اپنے علم سے شرمندہ کر دیا، یحییٰ کو اپنے علم سے شرمندہ کر دیا، چھوٹے سے سن میں ایسی لیاقت تقی کی ہے۔ اور سماعت فرمائے کہ یحییٰ کے جیسے ہو گئے پیدا بہت یہاں، یحییٰ کے جیسے ہو گئے پیدا بہت یہاں، دنیا کو آج پھر سے ضرورت تقی کی ہے، دنیا کو بس تو شیخ سماعت فرمائے دنیا کو آج پھر سے ضرورت تقی کی ہے۔ ان کو نجات مل گئی محشر کی دھوپ سے، ان کو نجات مل گئی محشر کی دھوپ سے، جن کے دلوں میں باقی محبت تقی کی ہے، جن کے دلوں میں باقی محبت تقی کی ہے۔ اور مہدی شدید دور میں جو جی رہے ہیں ہم، مہدی شدید دور میں جو جی رہے ہیں ہم، لطف و کرم ہے ہم پہ عنایت تقی کی ہے، کرم ہے ہم پہ عنایت تقی کی ہے۔ ایک بلند ترین نعرہ صلوات پڑھتے عظمت آل محمد۔ ممدوح کے حوالے سے بہترین اشعار آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہے تھے۔ ناصرانے شہ والا میں نہ تھی عمر کی قید، ناصرانے شہ والا میں نہ تھی عمر کی قید، چلنے والوں سے بھی آگے تھے نہ چلنے والے۔ ناصرانے شہ والا میں نہ تھی عمر کی قید، چلنے والوں سے بھی آگے تھے نہ چلنے والے۔ ایڑیاں پیاس سے اصغر نے نہیں رگڑی تھی، پاؤں دکھلائے تھے بیت تو کچلنے والے۔ ایڑیاں پیاس سے اصغر نے نہیں رگڑی تھی، پاؤں دکھلائے تھے بیت تو کچلنے والے۔ ہے لب پہ، اس سے پہلے کہ بشار کو آواز محترم جناب صادق رانا صاحب سے گزارش ہے کہ وہ میرے سامنے آ جائیں۔ ہے لب پہ نام علی لا الہ الا اللہ، ہے لب پہ نام علی لا الہ الا اللہ، وہ احتشام علی لا الہ الا اللہ، ہے لب پہ نام علی لا الہ الا اللہ، وہ احتشام علی لا الہ الا اللہ۔ علی کے ساتھ علیہ السلام میں نے کہا، علی کے ساتھ علیہ السلام میں نے کہا، نصیری کہنے لگا لا الہ الا اللہ۔ علی کے ساتھ علیہ السلام میں نے کہا، نصیری کہنے لگا لا الہ الا اللہ۔ نہ شرک میرا رویہ نہ میں نصیری ہوں، مگر مقام علی لا الہ الا اللہ۔ نہ شرک میرا رویہ نہ میں نصیری ہوں، مگر مقام علی لا الہ الا اللہ۔ بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ میرے عزیز دوست بہترین آواز کے مالک جناب صادق صاحب سے گزار ہوں
کہ وائر اپنی آواز سے اپنے کلام سے سامعین کے اذہان کو محسوس کرے. اب حضرات بلند ترین نعت سلمان پڑھتے ہیں. ایک اور سلوات پڑھ دو. کسی تمہید کی سامنے سے حاضر کرتا ہوں. اس کے بعد ایک مطلب دو تین شعر حاضر کروں گا. خلاصہ فرمائیں کہ دنیا میں آج صاحب ایمان دنیا میں آج صاحب ایمان آ گیا وارث علی کے دیکھا نگہبان آ گیا وارث علی کے دیکھا لگتے ہیں آج گود میں سبھی کا کیوں امام عصمت کی جیسے رحل پا قربان آ گیا رحل پا قرآن آ گیا. ایک مطلب دو تیسری نبی کی بیٹی طہارت میں ہے نبی کی طرح نبی کی بیٹی طہارت میں ہے نبی کی طرح نبی کی بیٹی طہارت میں ہے نبی کی طرح نبی کی بیٹی طہارت میں ہے نبی کی طرح علی کی بیٹی خطابت میں ہے علی کی علی کی بیٹی خطابت میں ہے علی کی طرح کسی کو لائے بلا کر کسی کو چھوڑائے کسی کو لائے بلا کر کسی کو چھوڑائے حسین لا
के जौहरी की उससे लगाई गोहर के जौहरी की तरह कोई रसूल के पहलू से फेंक दे उनको, कोई रसूल के पहलू से फेंक दे उनको, कई सदी से पड़े हैं जो गंदगी कोई रसूल के पहलू से फेंक दे उनको, कई सदी से पड़े हैं जो गंदगी की तरह, कई सदी से पड़े हैं जो गंदगी की तरह, नबी के कांधे पे चढ़ कर अली ने तोड़ दिए, नबी के कांधे पे चढ़ कर अली ने तोड़ दिए, वो बुत जो चिपके थे काबे में छिपकली सलवार पढ़ दे अज़मत आले मोहम्मद पर। शाह गुल करके चिरागों को यही देखते थे, शाह गुल करके चिरागों को यही देखते थे, मेरे अंसार में एहसासे सरो तंत नहीं, यार ये कहिए कि सभी लाल इकट्ठा करके जौहरी देख रहा था, कोई पत्थर तो नहीं। आज है मसरूर कितना खाने रब्बे जलील, आज है मसरूर कितना खाने रब्बे जलील, जानता है कौन आएगा अबू तालिब के घर। सिंध आदमी के शेर सुने, मुंबई की महफिल में जब ये पढ़े जाते हैं तो लोग कुर्सियों पे खड़े होकर दाद देते हैं, खुदा के समझ अपने आप में देखा। आज है मसरूर कितना, आप जहनों की कुर्सियों पे खड़े हो जाने के लिए काफी है। आज है मसरूर कितना खाने रब्बे जलील, जानता है कौन आएगा अबू तालिब के घर। अरे वो तो कहिए फातिमा बिनते असद आगे बढ़ी, वरना काबा खुद चला आता अबू तालिब के घर। वो तो कहिए फातिमा बिनते असद आगे बढ़ी, वरना काबा खुद चला आता अबू तालिब के घर। आदिल दहर ने क्या अदल किया है देखो, उसकी तकसीम भी दुनिया से न्यारी निकली। तुमने काबे पे जमा रखा था कब्जा, फिर भी 4 दीवारों में से एक हमारी निकली। बड़े ही अदब व एहतराम से गुज़ार मोहतरम जनाब अली रज़ा साहब से कि माए और अपने अशार सामने को महसूस किया और ताल्लुक़ से इस्तेमाल बेहतरीन आसमान। सबसे पहले तमाम हज़रात को इस पर मुसरत मौके पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। जैसे कि आपको मालूम है कि आज का जो दिन गुजरा है ये विलादत जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम का रोज़ था, और ये शब इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम की शब विलादत की, लिहाजा दोनों मासूमों की विलादत की मुबारकबाद आपको पेश करता हूँ। और हम सब मिलकर अपने वक्त के इमाम ज़माना दिलगाह फरज शरीफ की खिदमत में इस पुरमसरत मौके की मुबारकबाद पेश करते हैं नारे सलवात के साथ। समात फरमाए कि या रब दर ज़हरा पे मुझे नौकरी दे दे, या रब दर ज़हरा पे मुझे नौकरी दे दे, जिब्रील ये दिन रात दुआ मांग रहे हैं। या रब
दर ज़हरा पे मुझे नौकरी दे दे। जिब्रील ये दिन रात दुआ मांग रहे हैं, तो इस दर के तो फाके भी वो फाके हैं कि जिनसे कुरान के सूरे भी ग़िज़ा मांग रहे हैं, कुरान के सूरे भी ग़िज़ा मांग रहे हैं। हमारे मुजस्सिमे किसी तरह बहुत अच्छी लगे के हवाले से लिहाजा एक फुटला दोस्तों शाह समात फरमाए। मिसरे तरह था हो कैसे बया तेरी शुजाअत अली असगर। मतलब हाजिर खिदमत है कि हो आपकी गर मुझ पे इनायत अली असगर, हो आपकी गर मुझ पे इनायत अली असगर, नाचीज करे आपकी मिदहत अली असगर, नाचीज करे आपकी मिदहत अली असगर। तो जो दिल में रखे आपकी उल्फत अली असगर, मिल जाएगी फिर उसको भी जन्नत अली असगर, मिल जाएगी फिर उसको भी जन्नत अली असगर। तो है बाबे हवाइज ये दुआ रद्द नहीं करते, है बाबे हवाइज ये दुआ रद्द नहीं करते, कर देते हैं पूरी मेरी हाजत अली असगर, कर देते हैं पूरी मेरी हाजत अली असगर। गर महफिले पुरनूर में आओगे खुशी से, गर महफिले पुरनूर में आओगे खुशी से, दे देंगे तुम्हें दो, गर महफिले पुरनूर में आओगे खुशी से, देंगे तुम्हें दो जग में भी इज्जत अली असगर, देंगे तुम्हें दो जग में भी इज्जत अली असगर। तो जो दिल में मिला रखता है तेरी मेरे मौला, जो दिल में मिला रखता है तेरी मेरे मौला, हर सांस पे होती है इबादत अली असगर, हर सांस पे होती है इबादत अली असगर। और तस्मीन का शेर मुलाहिजा हो, हर सांस पे होती है इबादत अली असगर। तो लाखों टकरा गया लाखों से तेरा एक तबस्सुम, टकरा गया लाखों से तेरा एक तबस्सुम, हो कैसे बयां तेरी शुजाअत अली असगर, टकरा गया लाखों से तेरा एक तबस्सुम, हो कैसे बयां तेरी शुजाअत अली असगर, हो कैसे बयां तेरी शुजाअत अली असगर। तो कमसिन है मगर लाखों के लश्कर से लड़े हैं, कमसिन है मगर लाखों के लश्कर से लड़े हैं, विरसे में मिली ऐसी है हिम्मत अली असगर, विरसे में मिली ऐसी है हिम्मत अली असगर। तो जो आपकी मिदहत से जला करते हैं मौला, जो आपकी मिदहत से जला करते हैं मौला, हम जो आपकी मिदहत से जला करते हैं मौला, हम उस पे सदा भेजेंगे लानत अली असगर, हम उस पे सदा भेजेंगे लानत अली असगर। शेर मुलाहिजा हो कि जो लोग भी करते हैं तेरा जिक्र घरों में, जो लोग भी करते हैं तेरा जिक्र घरों में, उन पर ही खुदा करता है रहमत अली असगर, उन पर ही खुदा करता है रहमत अली असगर। और शेख समात फरमाए खास तौर से कि बच्चों को सुनाते हैं जो हरदम तेरे किस्से, बच्चों को सुनाते हैं जो हरदम तेरे किस्से, आ जाती है उनमें भी शुजाअत अली असगर, आ जाती है उनमें भी शुजाअत अली असगर। और एक शेर पे दे देते हैं जन्नत का इलाका, एक शेर पे दे देते हैं जन्नत का इलाका, एक शेर पे दे देते हैं जन्नत का इलाका। ऐसी है तेरे घर की सखावत अली असगर, ऐसी है तेरे घर की सखावत अली असगर। आखिरी शेर समाप्त फरमाए कि खत खींच के जो रोक दे 9 लाख का लश्कर, खत खींच के जो रोक दे 9 लाख का लश्कर, है आपके मुंह में ये कुव्वत अली असगर, है आपके मुंह में ये कुव्वत अली असगर। बड़े ही उम्दा और अच्छे अच्छे शायर आपकी समाप्ति के हवाले कर देते हैं। बात खत्म की गाजी अब्बास पे, यही से आखिरी शायर को आवाज देने के लिए कुर्बे फरार देख के अब्बास का जलाल, कुर्बे फरार देख के अब्बास का जलाल, फौजे अदू का जोर अकड़ भागने लगा। कुर्बे फरार देख के बहुत बड़े बड़े महान शख्सियतों को आपने मैदान से भागते हुए देखा है, पढ़ा है, सुना है। ये एक नई चीज भागते हुए देखेंगे तो शायद आपको लुत्फ आएगा। कुर्बे फरार देख के अब्बास का जलाल, फौजे अदू का जोर अकड़ भागने लगा, फौजे अदू का जोर अकड़ भागने लगा। हमला किया जो फतह खैबर के लाल ने, सर कट गए थे खौफ से धड़ भागने लगा। शायरी शोर करेगी हमें मालूम न था, शायरी शोर करेगी हमें मालूम न था, जुस्तजू आहें भरेंगी हमें मालूम न था, नस्लें मर मर के जिएंगी हमें मालूम न था।
पैसे पैसों पे बिकेंगी हमें मालूम न था, नस्लें मर मर के जिएंगी हमें मालूम न था, पैसे पैसों पे बिकेंगी हमें मालूम न था। लोग महशर में कहेंगे कि खुदाया जन्नत, लोग महशर में कहेंगे कि खुदाया जन्नत, एक आंसू पर मिलेगी हमें मालूम न था। बड़े ही अदब व इहतराम से गुजारूंगा बेहतरीन कलम की मालिक, बेहतरीन शायर, महफिल फजीलत महफिल शान जनाब सैयद बाबर काज़मी साहब से किए अपने अशार से सामने इनको महसूस करें बुलंद तरीन नारे सलावत पर मोहम्मद वाले बगैर किसी कमी के शहजादा बाबर हवाई हजरत अली असगर अलैहिस्सलाम के हवाले से एक मसला और चंद शेर बारह दीगर सलवात एक मिसरा हुआ था कि असगर हो या दिलेरी के माहे कमाल हो, उसी पे देखें कि ऐ लाडले रबाब के तुम बेमिसाल हो, ऐ लाडले रबाब के तुम बेमिसाल हो, ऐ लाडले रबाब के तुम बेमिसाल हो, 6 माह में लिए हुए किसका जलाल हो, ऐ लाडले रबाब के तुम बेमिसाल हो, शहजादे आप हश्र तलक बेमिसाल हो, शहजादे आप हश्र तलक बेमिसाल हो, 6 माह में लिए हुए किसका जलाल हो। इस कमसनी में बन गए हैदर का तर्जुमा, इस कमसनी में बन गए हैदर का तर्जुमा, असगर हो या दिलेरी के माहे कमाल हो। इस कमसनी में बन गए हैदर का तर्जुमा, इस कमसनी में बन गए हैदर का तर्जुमा, असगर हो या दिलेरी के माहे कमाल, असगर हो या दिलेरी के माहे कमाल हो। गाजी के बाद बन गए हिम्मत हुसैन की, मिसरे नजर कर रहा हूं कि गाजी के बाद बन गए हिम्मत हुसैन की, बतला दिया कि आप मोहम्मद की आल हो। गाजी के बाद बन गए हिम्मत हुसैन की, बतला दिया कि आप मोहम्मद की आल हो। तीरों की क्या मजाल के आ जाए शाह तक, तीरों की क्या मजाल के आ जाए शाह तक, अपने चचा का अक्स हो बाबा की ढाल हो, अपने चचा का अक्स हो बाबा की ढाल हो। सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अपने चचा का अक्स हो बाबा की ढाल हो, रुसवा सितमगरों को सरेआम कर दिया, रुसवा सितमगरों को सरेआम कर दिया। हक्का के आप फातिमा जहरा के लाल हो, हक्का के आप फातिमा जहरा के लाल हो। अकबर अगर बने हैं मोहम्मद का आईना, अकबर अगर बने हैं मोहम्मद का आईना, शहजादे आप भी तो अली का जमाल हो। अकबर अगर बने हैं मोहम्मद का आईना, शहजादे आप भी तो अली का जमाल हो। रोते हैं सब जहां पे वहां मुस्कुरा दिए, रोते हैं सब जहां पे वहां मुस्कुरा दिए। तुम फखरे दादी हाल हो और नानी हाल हो, तुम फखरे दादी हाल हो और नानी हाल हो, तुम फखरे दादी हाल हो और नानी हाल हो। तुमने खुदा के दीन को, तुमने खुदा के दी को लहू इतना दे दिया, तुमने खुदा के दी को लहू इतना दे दिया। जब तक है दीन आप भी अब लाजवाल हो, जब तक है दीन आप भी अब लाजवाल हो। या रब तेरे हुसैन के असगर का जिक्र है, या रब तेरे हुसैन के असगर का जिक्र दे, या रब तेरे हुसैन के असगर का जिक्र है। वो लुत्फ करके मुझ में खुलू से बिलाल हो, वो लुत्फ करके मुझ में खुलू से बिलाल हो। कि गर है हुसैन एक शहादत का आसमां, इस आसमां के आप मुकम्मल हिलाल हो, इस आसमां के आप मुकम्मल हिलाल हो, इस आसमां के आप मुकम्मल हिलाल हो। सलवात में मोहम्मद। इमाम मोहम्मद अलैहिस्सलाम के हवाले से एक मतलब बस, और उसने मतलब कि मसरूफ जो भी मदहे इमाम तकी में है, मसरूफ जो भी मदहे इमाम तकी में है,
اللہ کی قسم وہ خدا کی خوشی میں ہے. مصروف جو بھی مدح امام تقی میں ہے اللہ کی قسم وہ خدا کی خوشی میں ہے. حسن مطلب دیکھیں کہ مصروں کا حرف حرف صفے بندگی میں ہے. مصروں کا حرف حرف صفے بندگی میں ہے. آل نبی کا ذکر اگر شاعری میں ہے. مصروں کا حرف حرف صفے بندگی میں ہے. آل نبی کا ذکر اگر شاعری میں ہے. جن کے پدر پسر بھی علی ہیں یہ بس شرف مولا حسین میں ہے امام تقی میں ہے. مولا حسین میں ہے امام تقی میں ہے. اور 25 سال عمر ہی صدیوں پہ ہے محیط. 25 سال عمر ہی صدیوں پہ ہے محیط. واللہ کیسی شان نبی کے وسیع میں ہے. واللہ کیسی شان نبی کے وسیع میں ہے. واللہ کیسی شان علم امام یحییٰ بن اقسم سے پوچھ لے. علم امام یحییٰ بن اقسم سے پوچھ لے. کتنا بلند ہے جو ابھی کم سنی میں ہے. کتنا بلند ہے جو ابھی کم سنی میں ہے. بلا ترین مینار صلوات پڑھنے سے ماتھ اپنے اختتام پر پہنچ گئی ہے. دعائیہ کلمات کے لیے حرف التماس لے کر سید بارگاہ میں پہنچنے سے پہلے آخری چند شعر شاعری کی دنیا کے اعتبار سے سماعت فرمائے کہ کل یہ آفت تھی جو دیوار کے پیچھے وہ بھی شعر سن سکتے ہیں انہیں بھی سننے کا ثواب ملے گا. کل یہ آفت تھی کہ وہ پہنچا نبی کی بزم تک. کل یہ آفت تھی کہ وہ پہنچا نبی کی بزم تک. اس قدر اونچا ہوا گویا صحابی ہو گیا. کل یہ آفت تھی کہ وہ پہنچا نبی کی بزم تک. اس قدر اونچا ہوا گویا صحابی ہو گیا. اب یہ آفت ہے کہ اس کو 4 پیسے جب ملے اچھا خاصا تھا مسلمان اور وہابی. ہے دل بیدار آنکھیں سو رہی ہیں شب ہجرت کی باتیں ہو رہی ہیں. سقیفہ کے اندھیرے بو رہی ہیں وہ آنکھیں غار میں جو ہو رہی ہیں. ہے دل بیدار آنکھیں سو رہی ہیں شب ہجرت کی باتیں ہو رہی ہیں. سقیفہ کے اندھیرے بو رہی ہیں وہ آنکھیں غار میں جو سو رہی ہیں. سرے قرطاس پر سرے قرطاس پر مدحت کی لفظیں کہ حورے بال کھولے سو رہی ہیں. سرے قرطاس پر مدحت کی لفظیں کہ حورے بال کھولے وہ آنکھیں غار میں جو رو رہی ہیں. سقیفہ کے اندھیرے ہو رہی ہے کہ حورے بال کھولے سو رہی ہیں. نبی کی بیویاں بغض علی میں خود اپنی قدر و قیمت کھو رہی ہیں. میں بڑے ہی ادب و احترام سے گزارش ہوں حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید عبداللہ عبدی صاحب سے کہ وہ دعائیہ کلمات کے ذریعے سے اس محفل نور کو اگلے سال کے لیے اگلے لمحے کے ساتھ کے لیے ملتوی کے حوالے کر دیں. آپ حضرات بلند ترین نعرے سوات کے استقبال میں پڑھیں. صلوا علی محمد و آل محمد. پرانا میں سنا ہوا ہوگا آپ کا یقیناً. جو غم شبیر میں آنسو بہا سکتے نہیں. جو غم شبیر میں آنسو بہا سکتے نہیں. منزل مقصود کو اپنی وہ پا سکتے نہیں. معجزہ انمول تھا معجزہ انمول تھا یہ اصغر بے شیر کا. سورما بھی تیر کھا کر مسکرا سکتے نہیں. یہ
علی کا تذکرہ تھا، آنے والی مناسبت سے دوسرے علی کا تذکرہ، اس پہ مت جائیے کس شخص کو کیا کہتے ہیں، اس پہ مت جائیے کس شخص کو کیا کہتے ہیں، جو بھلا کام کرے اس کو برا کہتے ہیں، جو بھلا کام کرے اس کو برا کہتے ہیں۔ کہہ گیا سلام کوئی محمد صرف محبت میں علی کو اللہ دفاع نہیں ہے، کہہ گیا صرف محبت میں علی کو اللہ، آج تک لوگ نصیری کو برا کہتے ہیں۔